रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इत्ना अशरा शहरा फ़ी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम। मौज़िज़ सामिन किराम, फैज़ान यार अली ऑफिशियल चैनल में आपका मैं इस्तकबाल करता हूँ। आज आपके सामने हाजिर खिदमत हुआ हूँ इस गर्ज से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रज्जबुल मुरज्जब को क्या शान बख्शी और इस महीने में क्या फजीलत है और अल्लाह की कितनी रहमतें और बरकतें इस महीने में नाजिल होती हैं। अल्लाह ने जैसा कि इरशाद फरमाया कुरान पाक में कि बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद कुल 12 है। जब से उसने ज़मीन और आसमान बनाए उनमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं। पहला महीना ज़ुल्क़ादा का, दूसरा महीना ज़ुल्हिज्जा का, तीसरा महीना मुहर्रमुल हराम का और चौथा है रज्जबुल मुरज्जब का। रज्जब इस्लाम का 7वां महीना है। इसकी वजह तस्मिया यह है कि रज्जब ये हकीकत में तरजीब से माखूज किया गया है और तरजीब के माना है ताज़ीम के। चूँकि अहले अरब इस महीने को अल्लाह का महीना कहते हैं और उसकी बहुत ही ताज़ीम करते हैं, इसलिए उसको रज्जब का नाम दिया जाता है। रज्जबुल मुरज्जब यानी ताज़ीम वाला महीना, अज़मत वाला महीना। फरमान अली शान है, रज्जब अल्लाह का महीना है और शाबान नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का महीना है। और मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान मेरे उम्मतियों का महीना है। रज्जब अल्लाह का महीना, शाबान रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का महीना और रमज़ान हुजूर ने जैसा कि इरशाद फरमाया कि रमज़ान मेरे उम्मतियों का महीना है। हज़रत अली से रिवायत है कि जिसने रज्जब का एक भी रोज़ा रखा उसके नामे आमाल में 1000 बरस, 1000 साल रोज़ा रखने का सवाब लिखा जाएगा। यानी 1000 उसने रोज़े रखे, इसके बराबर उसको सवाब मिलेगा। और एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रज्जब के महीने में 3 रोज़े रखेगा, जो शख्स रज्जब के महीने में 3 रोज़े रखेगा तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाएगा कि ए फरिश्तों, गवाह रहो, मैंने अपने बंदे के तमाम अगले पिछले गुनाहों को मुआफ़ फरमा दिया। सुभान अल्लाह। ये रज्जब की बरकतें हैं, रज्जब में इबादत की बरकतें हैं। और एक हदीस में अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सरकार ने फरमाया कि जिसने रज्जब के महीने पे 5 रोज़े रखे वो अज़ाब कब्र से महफूज रहेगा और जिसने 6 रोज़े रखे वो अपनी कब्र से इस तरह उठेगा कि उसका चेहरा 14वीं चांद की तरह चमकता होगा। और जिसने 7 रोज़े रखे उसके लिए दोज़ख के 7 दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। और जिसने रज्जब के महीने में 8 रोज़े रखे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल देगा। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये रज्जब की बरकत है। और एक हदीस पाक में अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाया कि जो शख्स रज्जब में 9 रोज़े रखेगा तो वो क़यामत के दिन पुल सिरात से इस तरह गुजर जाएगा कि उसको पता भी नहीं चलेगा, यानी आँख झपकने से पहले वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। ये रज्जब का ये बाबरकत महीना, तो हमें भी इस बात की ज़रूरत है कि इस महीने में जहाँ तक हो सके हम अल्लाह की इबादत करें, रोज़े रखें। एक हदीस पाक आपको मैं सुनाऊं और फिर एक वाक़िया बयान करूं हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। हुज़ूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रज्जब की 9 चंदी जुमेरात यानी पहली जुमेरात, जब रज्जब का महीना आता है और उस महीने में जो पहली जुमेरात आती है तो उस जुमेरात में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम 70,000 फरिश्तों के साथ 70,000 फरिश्तों के साथ मेरे पास आते हैं, सलाम अर्ज करते हैं। तो मैं उनसे पूछता हूँ कि तुम लोग क्यों आए हो? तो वो सब कहते हैं कि या रसूल खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ये वो रात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
اس رات میں اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرماتا ہے، اور اس رات میں جو زیادہ نفلی نماز پڑھے گا اور زیادہ عبادت کرے گا تو اللہ رب العزت اس کے تمام اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ ساتویں آسمان کے فرشتے اس رات میں ندا کرتے ہیں کہ اے رجب میں نفلی روزے رکھنے والوں اور راتوں کو عبادت کرنے والوں، اللہ نے تجھ پر جنت حلال کر دی اور دوزخ کو حرام کر دیا۔ سبحان اللہ، یہ رجب کا مہینہ بابرکت۔ آخری واقعہ آپ سنیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ ایک پہاڑ سے گزرے، تو آپ نے دیکھا کہ اس پہاڑ پہ سفید رنگ کا ایک نور نظر آ رہا ہے، اور اس نور کی وہ ایسا نور تھا کہ جس کو دیکھ کر کے کوئی بھی تعجب کرتا کہ آخر اس نور میں ہے کیا۔ آپ اس پہاڑ پہ گئے اور جا کر کے دیکھا تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کی، اے اللہ رب العزت، میں تیرا نبی ہوں اور میں تیری بارگاہ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اے رب تبارک و تعالی، یہ آخر اس کا کیا راز ہے؟ تو اللہ رب العزت نے اس پہاڑ کو حکم دیا، وہ پہاڑ کھل گیا، آپ اندر گئے، اس میں سے ایک بزرگ، بہت بڑے بزرگ باہر نکلے۔ تو آپ نے پوچھا کہ تم یہاں پر کیوں ہو، یہاں پر کیا کر رہے ہو اتنے اونچے پہاڑ پہ؟ تو وہ جو بزرگ تھے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں یہاں پر قریب 600 سال سے اللہ رب العزت کی عبادت کر رہا ہوں، 600 سال سے اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، اور یہاں پر میں کھاتا ہوں، پیتا ہوں، یہیں پر رہتا ہوں، میرا دن رات یہیں پہ گزرتا ہے، تو یہیں پر اپنی زندگی کو گزارتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس وقت اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، اے رب العزت، یہ کتنا ہی مبارک بندہ ہے کہ 600 سال سے تیری عبادت کر رہا ہے، تیری بندگی کر رہا ہے۔ اس دنیا میں ایسا کون بندہ ہوگا کہ 600 سال سے تیری عبادت کرے؟ تو اللہ نے آسمان سے ندا فرمائی کہ اے میرے پیارے عیسیٰ، آخری وقت میں، یعنی جب آخری وقت ہوگا اس وقت میں ایک ایسے نبی کو بھیجوں گا اور اس کی ایک ایسی امت بناؤں گا کہ جس کی فضیلت اس سے قبل جتنے بھی امتیں آئی ہیں ان سب امتوں پر وہ بھاری ہوگی، وہ امت، اور اس کی فضیلت سب سے زیادہ ہوگی۔ اور میں اس امت کو ایک مہینہ دوں گا جس کا نام رجب ہوگا، اور اس مہینے میں جب وہ امت ایک روزہ رکھے گی تو میں اس امت کے ایک روزہ رکھنے کے بدلے میں یہ جو جس شخص کو تو دیکھ رہا ہے یہ 600 سال سے میری عبادت کر رہا ہے، تو اس کا ایک دن کے روزے کی فضیلت اس کے 600 سال کی عبادت پر بھاری ہو جائے گی۔ 600 سال اس نے میری عبادت کی، مگر اس نبی کی امت کو میں اتنی فضیلت عطا کروں گا کہ وہ رجب کے مہینے میں اگر ایک روزہ رکھے گی تو اس کے 600 سال کی عبادت کے برابر ان کو میں ثواب عطا کروں گا۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، جیسا کہ پتہ چلا کہ یہ اللہ نے ہمارے لیے کتنی نعمتیں، برکتیں رکھی، سعادتیں رکھی، تو ہمیں بھی اس بات کی سخت ضرورت ہے کہ اس مہینے میں جہاں تک ہو سکے اللہ کو راضی کر لے۔ اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔